5 खतरनाक गुनाह जो रिज़्क़ को ख़त्म कर देते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ये 5 गुनाह करता है वो पूरी ज़िंदगी गरीब ही रहेगा। वो 5 गुनाह कौन से हैं? नंबर 1, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दफ़ा हज़रत सैयदना अली रज़ियल्लाहु अन्हु की बारगाह में एक शख्स हाजिर हुआ और कहने लगा, ऐ अली, दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो आमिर ख़ानदान में पैदा हुए, लेकिन जब वो फौत हुए तो उस वक्त वो गरीब थे, लेकिन उनसे कभी भी रिज़्क़ ख़त्म ना हुआ। लेकिन उसके साथ साथ दुनिया में ऐसे लोग भी पाए जाते हैं जो चंद अरसे के लिए आमिर होते हैं, लेकिन वो बाद में फिर से गरीब होते हैं। रिज़्क़ उन लोगों से छीन लिया जाता है। उस शख्स ने पूछा, या अली, वो कौन से ऐसे गुनाह हैं जो रिज़्क़ में कमी लाते हैं और रिज़्क़ ख़त्म कर देते हैं? हज़रत सैयदना अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, ऐ इंसान, 5 ऐसे गुनाह हैं जिनको करने से इंसान का रिज़्क़ ख़त्म हो जाता है और उसके रिज़्क़ से आहिस्ता आहिस्ता बरकत भी चली जाती है। उस शख्स ने पूछा, या अली, वो 5 गुनाह कौन कौन से हैं? हज़रत सैयदना मौला अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया कि वो 5 गुनाह ये हैं। नंबर 1, सूद का खाना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जिब्राईल अलैहिस्सलाम का हुक्म लेकर पेश हुए और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो लोग सूद का कारोबार करते हैं और सूद पर चीज़ें लेते हैं या देती है, उन लोगों को रोज़े महशर इस तरह उठाया जाएगा कि उनके चेहरे मसक कर दिए जाएंगे। एक बार रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों में खिताब फरमा रहे थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों, तुम में से कौन है जो अपनी माँ के साथ जिना करना पसंद करता है? लोगों ने जवाब दिया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नहीं, हमको ऐसे गुनाह से सख्त नफ़रत है। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इतना गुनाह माँ के साथ जिना करने का नहीं जितना गुनाह सूद का कारोबार करने वाले को मिलता है, जो सूद का माल लेता है और दूसरे को मुनाफा देता है। रिज़्क़ के कम होने और रिज़्क़ ख़त्म करने की असल वजह सूद है। हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक बार मैं एक नया मकान खरीदना चाहता था और मैं उस मकान की तलाश में था कि एक शराबी मेरे पास आया और कहने लगा, हज़रत फुला मोहल्ले में एक मकान है जो बहुत ही खूबसूरत है, आप नया मकान इधर उधर तलाश करने की बजाय फुला मकान खरीद ले। मैं भी उसी मोहल्ले का हूँ, इस तरह मैं आपका हमसाया भी बन जाऊँगा और उस मकान में कोई ऐब भी नहीं। हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे, ऐ नादान बंदे, उससे बड़ा और क्या ऐब हो सकता है कि तू मेरा हमसाया बन जाए, क्योंकि तू तो सूद का कारोबार करता है और सूद से बड़ा कोई ऐब नहीं। यही सबसे बड़ा ऐब है कि वो मकान लेने से तू मेरा हमसाया बन जाएगा। अगर वो मकान मुझे मुफ्त में भी मिले तो मैं ऐसा मकान कभी भी ना खरीदूँ। हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि तेरे मरने के बाद उस मकान की कीमत 10 गुना से भी ज़्यादा भर लूँगा। नंबर 2, हज़रत सैयदना अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया कि दूसरा सबसे बड़ा गुनाह कि तुम किसी नेक और परहेज़गार औरत पर इल्ज़ाम लगाओ या तहमत बांधो। कुरान करीम ने अल्लाह पाक फरमाता है, जो लोग नेक औरतों पर तहमत लगाते हैं, वो औरत जो हर वक्त मेरी रहमत की आगोश में रहती है, जिन पर हर घड़ी मेरी रहमत की बारिश बरसती है, वो नमाज अदा करती है, बापर्दा रहती है और मुत्तकी है। जो लोग ऐसी औरतों पर तहमत लगाते हैं, मुझे कसम है अपनी ज़ात की, मैं उस वक्त तक उन लोगों को माफ़ नहीं करूँगा जब तक वो नेक औरतें उनको माफ़ ना करे। दिल पर उन्होंने तहमत बांधी, जिस तरह माँ अपनी औलाद के खिलाफ एक लफ्ज़ भी सुनना पसंद नहीं करती, इसी तरह अल्लाह पाक अपने नेक बंदों के खिलाफ कोई भी लफ्ज़ सुनना पसंद नहीं करती। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास एक बूढ़ी औरत आई। उसने कहा, ऐ मूसा, मेरे शौहर 30 साल पहले फौत हो चुकी है। मैं उनसे बहुत मोहब्बत करती थी। अब हर रोज़ मेरा शौहर मेरे ख्वाब में आता है और मेरे घर ख्वाब में आके मुझे कहता है कि मेरी कब्र पर आकर मेरे कब्र को खोद कर देखो। हर रोज़ मेरे ख्वाब में आके यही कहता है कि एक बार मेरी कब्र खोदो और मेरा चेहरा तो देखो। ऐ ईसा, मैं बहुत ही दूर से चलकर ये मसला आपके पास लेकर आई हूँ।
حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا، آؤ میں بھی آپ کے ساتھ آپ کے شوہر کی قبر کھولنے کے لیے جاتا ہوں۔ وہ دونوں اس قبرستان پہنچے جہاں اس بڑھیا کے شوہر کی قبر تھی۔ قبرستان میں جا کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، بتاؤ تیرے شوہر کی قبر کون سی ہے؟ بوڑھی عورت نے ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے کہا، وہ قبر ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام قبر پر کھڑے ہو کر اللہ سے رو کر دعا کی۔ دعا کرنے کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے قبر کے اندر سونے والے، اللہ کے حکم سے کھڑے ہو جا۔ اس قبر سے ایک ایسا انسان کھڑا ہوا جسے دیکھ کر عورت نے زوردار چیخ ماری اور بے ہوش ہو کر گر گئی، اور کھڑے ہونے والا انسان کا جسم تو انسان نہیں تھا، پر اس کا چہرہ مسخ کر دیا گیا تھا۔ جب تھوڑی دیر کے بعد اس عورت کو ہوش آیا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس زندہ ہونے والے انسان سے دریافت کیا، تو نے دنیا میں کون سا ایسا گناہ کیا تھا کہ جس کام کے بدلے تجھ کو اتنی بڑی سزا کا سامنا کرنا پڑا؟ اس نے جواب دیا، اے اللہ کے نبی، مجھ سے ایک گناہ ہو گیا تھا جس کی وجہ سے میرا چہرہ بگاڑ دیا گیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، کون سا گناہ؟ کون سا ایسا گناہ کہ جس سے تیرا یہ حال ہوا؟ اس قبر سے کھڑے ہونے والے انسان نے کہا، میں نیک اور پرہیزگار عورتوں پر تہمت لگا کر ان کا استعمال کیا کرتا تھا، جس کی وجہ سے مجھے سزا بھگتنا پڑی۔ روز محشر ہی میں ان لوگوں کے ساتھ ہی اٹھایا جاؤں گا جن کے چہرے مسخ شدہ ہوں گے۔ نمبر 3، حضرت سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو کسی کا شریک ٹھہرانا بہت بڑا گناہ ہے۔ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہراؤ، شرک مت کرو۔ روز محشر ہر گناہ اللہ معاف کر سکتا ہے، لیکن اس کے گناہ چاہے آسمان و زمین میں موجود ہر چیزوں سے بھی زیادہ ہو، اگر اللہ اس انسان کو چاہے تو معاف کر دے گا، لیکن شرک کرنے والے کو کبھی معافی نہیں ملے گی۔ کافر لوگوں کی کبھی بخشش نہیں ہوگی۔ نمبر 4، حضرت سیدنا علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ چوتھا گناہ کسی پر جادو کرنا ہے۔ کسی کا جینا حرام کرنے کے لیے، کسی کی خوشیاں چھیننے کے لیے اس پر جادو کرنا ہے کہ اس کے پاس فلاں رزق کیوں ہے، اس کو جادو کے ذریعے ختم کر دینا۔ حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جادو کرنے والا انسان دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، اور جب کسی جادوگر کی موت ہوتی ہے تو وہ کافر اور مرتد ہوتا ہے۔ جادوگر کی موت کبھی بھی حالت ایمان پر نہیں ہوتی۔ نمبر 5، حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ کسی کو دکھ اور تکلیف دینا بھی سب سے بڑا گناہ ہے۔ کسی کو دکھ دینا، کسی کا جینا حرام کر کے خود خوش ہونا، کسی کو رلا کر خود خوش ہونا، یہ بھی ایک بہت بڑا گناہ ہے جس سے ہمارا رزق ختم ہو جاتا ہے۔ حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ان 5 بندوں سے اللہ پاک روز قیامت سخت حساب لے گا، اور دنیا میں ان 5 بندوں سے اللہ پاک رزق چھین لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی مکمل سمجھ نصیب فرمائے اور ہمیں نیکوکاروں میں شامل کرے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے، آمین۔